सब कुछ खाने को दे दो। कासम ने हाथ फैलाते हुए एक चाय वाले से खाने को कुछ मांगा था। वो चाय वाला खासा सख्त आदमी था। कासम को गुस्से से घूरते हुए कहने लगा, हट्टा कट्टा है, काम कर ले, यूं लोगों से भीख ना मांगनी पड़े तुझे। मगर तुम लोगों को तो मांगने की आदत है, जब देखो कोई ना कोई आकर भीख मांगने लगता है। दफा हो जाओ यहाँ से, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। वो चाय वाला सुबह सुबह इतना गुस्से में था, कासम इसके इस रवैये पर आंसू बहा के रह गया। वो महज 12 बरस का था जब चाय वाले से ठुकराए जाने के बाद वो वहाँ से जाने ही वाला था, जब चाय पीते हुए एक आदमी ने इसे अपनी तरफ बुलाया और अपने पास बैठाते हुए कहने लगा, किसके बेटे हो और कहाँ रहते हो? तभी कासम रोते हुए कहने लगा, पहले हम लोग एक किराए के घर में रहते थे, यहीं पास में, जो अस्पताल के पीछे कच्चे मकान में है ना, वहाँ हमारा घर हुआ करता था। मगर जब अम्मा अब्बा वफात पा गए तो एक रोज़ शदीद बारिश की वजह से वो घर गिर गया और मैं बेआसरा हो गया। अब भीख मांग कर खाता हूँ, कोई काम पर नहीं रखता। कासम ने रोते हुए अपनी पिछली ज़िंदगी का अहवाल सुनाया तो वो आदमी कहने लगा, ठीक है, मैं तुम्हें काम देने को तैयार हूँ, मगर मेरी एक शर्त है, तुम्हारे गले में ये जो लॉकेट चमक रहा है ये मेरे हवाले कर दो। ये सुनते ही कासम उठकर खड़ा हो गया और कहने लगा, मैं मर जाऊंगा मगर ये लॉकेट किसी को नहीं दूंगा और मुझे काम की ज़रूरत नहीं है, मैं खुद ढूंढ लूँगा। वो बदतमीज़ी से चलाते हुए वहाँ से भाग गया, जबकि पीछे बैठा हुआ आदमी इसे गालियाँ देने लगा। जब चाय वाला कहने लगा, साहब, इसी वजह से तो मैं इन लोगों की मदद नहीं करता, इनकी उंगली पकड़ो तो ये तो हाथ पकड़ लेते हैं, आपको भी इससे बात नहीं करनी चाहिए थी। वो आदमी करख्त लहजे में कहने लगा, तुम नहीं जानते इसके गले में जो लॉकेट लटक रहा था इसकी मालियत क्या है। तभी वो चाय वाला हैरान होते हुए कहने लगा, साहब, क्या सच है इसने जो लॉकेट पहन रखा है, क्या वो बहुत महंगा है? वो आदमी मुस्कुराते हुए कहने लगा, हीरे की पहचान सिर्फ जोरी को होती है, और तुम अपना मुंह बंद रखो, अपने काम से काम रखो। दोबारा ये लड़का नजर आए तो मेरी तरफ भेज देना। वो आदमी चाय वाले पर चलाते हुए वहां से निकल गया, जबकि कासम सड़क पार करके एक होटल वाले के पास पहुंच गया जिसने अभी अभी ताज़ा समोसे बनाए थे। कासम ललचाई हुई नज़रों से इन समोसों को देख रहा था। सारी रात बारिश होती रही थी और ऐसे में वो शदीद भूख का शिकार था। ऊपर से ठंड की वजह से इसके ओंठ काले हो रहे थे। किसी गर्म चीज़ को खाने की इसकी तलब बढ़ती जा रही थी। अभी वो इन समोसों को देख ही रहा था जब एक मेहरबान बूढ़ा इसकी तरफ चला आया और अपने समोसों की प्लेट इसकी तरफ खिसका दी। कासम ने इसे सवालिया नज़रों से देखा तो वो बूढ़ा मुस्कुराते हुए कहने लगा, ये तुम खा लो, मैं घर जाकर खाना खा लूँगा। ये कहते हुए वो बूढ़ा किसी मसीहा की तरह कासम की मदद करके वहाँ से चला गया, जबकि कासम इसकी पुश्त तकते रह गया। इससे पहले कि समोसे ठंडे होते वो जल्दी जल्दी खाना खाने लगा। कई दिनों से भूखा था। वो आदमी इस समोसों की प्लेट के पैसे देकर गया था, इसलिए होटल का मालिक इसे कुछ नहीं कह रहा था। वो दूसरे खाने बनाने में मसरूफ़ था। एक समोसा खाने के बाद दूसरा शापर में डालकर वो घर चला आया। इसका घर टूट चुका था। एक छप्पर बाकी था जहाँ इसके बाबा अपनी मोटरसाइकिल खड़ी किया करते थे। वो वहाँ चला आया और समोसे को छुपा कर रख दिया कि शाम में खा लेगा। वो काम ढूंढने के लिए घर से निकल गया। चारदीवारी गिर चुकी थी। 2 साल पहले इसके वालिदैन का इंतकाल हो गया था और वो दुनिया के जुल्म सहने के लिए पीछे अकेला रह गया। इसके पास एक लॉकेट था जिसमें इसके माँ बाप की तस्वीरें लगी हुई थी। वो सारी रात रोते हुए इस लॉकेट से बातें करता रहता था, जैसे इसके माँ बाप इसके पास हों। इसके वालिद ने कहा था कि हमेशा इस लॉकेट को संभाल कर रखना और किसी को मत देना, और वो यही तो कर रहा था। मगर लोग इस लॉकेट के पीछे पड़ चुके थे। ख़ास तौर पर चाय वाले की दुकान पर मौजूद परवेज़ खान की नज़र इस बच्चे पर इसलिए पड़ी थी क्योंकि धूप में वो लॉकेट खूब चमचमा रहा था। वो तो समझ चुका था कि बच्चा है, इसे अपनी बातों में करके वो लॉकेट हासिल कर लेगा। मगर वो बच्चा खासा ज़हीन था।
بظاہر تو وہ کم عمر دکھائی دیتا تھا، مگر عقل و شعور اس کے پاس پورا تھا۔ پرویز خان ہاتھ مال کے رہ گیا تھا، مگر وہ ابھی تک اس بچے کے گلے میں لاکٹ کو نہیں بھول پایا تھا۔ قاسم گھر سے نکلا تاکہ ایک کام ڈھونڈ سکے۔ اس کا گزر ایک میکینک کی دکان سے ہوا تو فوراً وہیں چلا آیا۔ بے شک وہ یہاں کا کام نہیں جانتا تھا، مگر جب جب اس کے والد کی موٹر سائیکل خراب ہوتی تھی وہ اسی میکینک کے پاس لے کر آیا کرتے تھے، اسی لیے تو وہ اس کے پاس آ گیا تھا۔ شاید وہ اس سے پہچان لے اور اپنے پاس رکھ لے۔ ہوا بھی یہی تھا۔ وہ آدمی جس کا نام سجاد احمد تھا وہ قاسم کی طرف متوجہ ہو گیا اور کہنے لگا، تم ملک ارباز کے بیٹے ہو نا؟ قاسم نے جلدی سے اس بات میں سر ہلایا کہ وہ آدمی پہچان گیا ہے، اب نوکری بھی دے دے گا، بے شک پیسے نہ دے، بس 3 وقت کا کھانا دے دے، اور اس کے علاوہ رہائش بھی، وہ اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں مانگے گا۔ ابھی وہ یہ سب سوچ رہا تھا جب سجاد احمد غصے سے اس کی طرف بڑھا اور کہنے لگا، تمہارے باپ نے 2 بار مجھ سے موٹر سائیکل ٹھیک کروائی تھی، مگر دونوں بار پیسے نہیں دیے تھے اور کہا تھا کہ اگلی بار دے گا، لیکن اس نے نہیں دیے۔ آج 2 سال گزر گئے ہیں، میں اس کا انتظار کر رہا ہوں کہ وہ ابھی تک پیسے دینے نہیں آیا۔ اپنے باپ کو بھیجنا اور کہنا کہ پیسے بھجوا دے، ورنہ میں اس کے گھر پیسے لینے خود آؤں گا۔ 5,000 روپے ہیں، کوئی معمولی رقم نہیں۔ وہ آدمی چلاتے ہوئے قاسم کو خوفزدہ کر رہا تھا۔ قاسم کی آنکھوں میں آنسو تہرنے لگے۔ تبھی وہ تحمید باندھتے ہوئے کہنے لگا، چچا دراصل بات یہ ہے کہ ابا اماں 2 سال پہلے ایک ایکسیڈنٹ میں وفات پا چکے ہیں۔ میں اب اس بھری دنیا میں اکیلا رہ گیا ہوں، میرے پاس تو 2 وقت کی روٹی کھانے کے بھی پیسے نہیں۔ آپ کو 5,000 کہاں سے لا کر دوں؟ آپ ایسا کریں، مجھے کام پر رکھ لیں، اور جب تک پیسے پورے نہیں ہو جاتے تب تک میں آپ کے ہاں کام کرتا رہوں گا۔ یہ سننے کی دیر تھی کہ سجاد احمد کی آنکھیں چمک اٹھیں۔ وہ کہنے لگا، ٹھیک ہے، 2 وقت کے کھانے کے علاوہ تمہیں میں ہر مہینے 1,000 روپیہ دوں گا۔ تمہیں 5 مہینے کام کرنا ہوگا، اور ہاں، عید پر تمہیں سوٹ بھی بنوا دوں گا۔ اس کے علاوہ میں تمہارے لیے کچھ نہیں کر سکتا۔ اگر منظور ہے تو پھر ٹھیک ہے، ایسا کر لیتے ہیں۔ وہ آدمی قاسم کا فائدہ اٹھانا چاہ رہا تھا۔ تبھی قاسم خوش ہو گیا اور کہنے لگا، مجھے اور کچھ نہیں چاہیے، آپ جو کہہ رہے ہیں مجھے منظور ہے۔ وہ اپنے بابا کو تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا تھا۔ نہ جانے اس کے باپ کی وفات کے بعد سجاد احمد اس کے والد کے بارے میں کیا سوچتا رہا ہوگا۔ اس نے تو اس کے باپ کو معاف تک نہیں کیا تھا، وہ ابھی تک اس کا قرضہ یاد رکھا ہوا تھا۔ قاسم کو یہ جان کر بہت دکھ ہوا تھا، مگر وہ اور کیا کر سکتا تھا۔ یہاں کام سیکھنا مشکل تھا، مگر ناممکن نہیں۔ شروع میں سجاد احمد اسے بہت مارا کرتے تھے، کیونکہ اس کو اس کام سے ذرا سی بھی واقفیت نہیں تھی۔ وہ بالکل زیرو سے شروع کرنے والا تھا۔ سجاد احمد نے اپنے ایک ملازم ابراہیم کے حوالے قاسم کو کیا اور کہا کہ اسے سب کچھ سکھا دو۔ وعدے کے مطابق سجاد احمد صبح کا ناشتہ اور دوپہر کا لنچ اسے دینے لگا۔ اب جا کر کہیں اس کی بھوک ختم ہوئی تھی تو وہ اپنے متعلق سوچنے لگا تھا کہ وہ بڑا ہو کر کیا کرے گا۔ ساری زندگی ایسے ہی سجاد احمد کے احسان پر پلتا رہے گا یا اسے کچھ بڑا کرنا ہوگا؟ ہر گزرتے دن کے ساتھ وہ یہی سوچتا رہتا تھا۔ ابراہیم بات بات پر ہاتھ اٹھا لیتا، مگر وہ خاموش رہتا، کیونکہ اگر وہ بولتا تو سجاد احمد اس کو پیسے بھی نہ دیتا اور نوکری سے بھی نکال دیتا۔ فی الحال وہ رسک نہیں لے سکتا تھا۔ وہ 12 سال کا بچہ اتنی جلدی سمجھدار ہو گیا تھا۔ پہلے بھی وہ چھوٹی موٹی نوکریاں کرتا رہا تھا، مگر کہیں بھی زیادہ عرصے تک نوکری نہیں کر پایا تھا۔ محض 12 سال کا تھا، ساری رات اکیلے سوتے ہوئے اسے ڈر لگتا تھا۔ کبھی بارش یا آندھی آ جاتی تو خوف کے مارے وہ اسی چھپر کے نیچے دبک کر بیٹھ جاتا۔ ڈر لگتا کہ کہیں چھپر گر گئی تو اس کا کیا ہوگا، مگر اس کا اس بھری دنیا میں کوئی نہیں تھا۔ ہوش سنبھالتے ہی ماں باپ کو اپنے قریب پایا، جو جلدی اسے دنیا چھوڑ کر اسے اکیلا کر گئے۔ وہ بھوک سے بھلکتا رہا۔ لوگ اسے باتیں سنوایا کرتے تھے، نہ جانے وہ اس یتیم پر غصہ نکالنا اپنا فرض کیوں سمجھتے تھے، حالانکہ اس نے تو کسی کا کچھ نہیں بگاڑا تھا۔ وہ لوگوں کے چھوٹے موٹے کام کر دیا کرتا تھا تاکہ لوگ اسے اجرت میں کچھ پیسے دے جس سے اس کا گزارا چل جائے۔ وہ محلے میں آوارہ گردی کرتا رہتا،
کوئی نہ کوئی عورت اسے راشن یا پھر سبزی لانے کے لیے بھیج دیتی، پھر جو پیسے بچتے وہ اسے تھما دیا کرتی تھی۔ وہ خوش ہو جاتا اور ان عورتوں کی چاپلوسی میں وقت گزار دیتا۔ وہ عورتیں ہمدردی کرتی تھیں، مگر جب غصہ آتا تو اس معصوم بچے کو جھڑک کے رکھ دیتی تھی۔ سجاد احمد کے پاس کام کرتے ہوئے اسے 3 مہینے ہو چکے تھے۔ وہ اسے اپنے ساتھ لے جاتا اور بیٹھک کی چابی اسے تھما دیتا تاکہ وہ سکون سے سو جائے۔ 3 مہینے تو یہ سلسلہ بہت اچھے سے چلا۔ سجاد احمد اس کی تنخواہ سے زیادہ اس سے کام لیتا تھا، مگر گھر کے چھوٹے بڑے کام کرنا بھی اس کی ذمہ داری میں شامل تھا۔ سجاد احمد اس سے خوش تھا، مگر ظاہر نہیں ہونے دیتا تھا۔ بہت کم وقت میں اس نے اچھے سے کام سیکھ لیا تھا۔ وہ سجاد احمد کے لیے اس کا بازو بن چکا تھا، جو ہر وقت اس کا حکم بجا لاتا۔ سجاد احمد کے لڑکے بھی اس کا اتنا کہا نہیں مانتے تھے جتنا قاسم اس کی جی حضوری میں گزار دیتا تھا۔ سجاد احمد اس سے بہت خوش تھا، اسی لیے اس نے اس کی تنخواہ بڑھا دی۔ اب وہ ماہانہ اسے 2000 دیتا تھا۔ قاسم اپنے پاس یہ پیسے جمع کر رہا تھا۔ 4 مہینے ہو گئے تھے اور ابھی تک اس کے پاس صرف 5000 جمع ہوا تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ اتنے پیسے جمع ہو جائیں کہ وہ اپنے ٹوٹے ہوئے گھر کو جوڑ سکے، لیکن اتنے پیسے اکٹھے کرنے کے لیے اسے کئی سال لگ جاتے۔ وہ کوئی ایسا کام کرنا چاہتا تھا جس میں اس سے زیادہ پیسے ملے۔ ایک روز سجاد احمد کے گھر چوری ہو گئی۔ سب نے قاسم پر الزام لگا ڈالا۔ سجاد احمد نے اسے خوب مارا اور گھر سے نکال دیا۔ وہ پیسے بھی چھین لیے جو اس نے جمع کیے ہوئے تھے۔ اس کے پاس یہیں کوئی 7000 جمع تھے۔ ایک بار پھر سے اسے در بدر ہونا پڑ رہا تھا۔ اب کی بار اس کا ذہن کام نہیں کر رہا تھا کہ اسے کہاں جانا چاہیے اور کام کہاں ڈھونڈنا چاہیے۔ اس کے پاس تجربہ تھا۔ اس نے مکینک کی دکان پر دستک دی، مگر کوئی بھی اسے رکھنے کو تیار نہیں تھا۔ وہ روتے ہوئے سڑک پر بیٹھ چکا تھا۔ تبھی وہی شفیق بوڑھا اس کی طرف چلا آیا، جس نے 5 مہینے پہلے اسے اپنے سموسے کھانے کو دیے تھے۔ اس کے ساتھ بیٹھ گیا اور پوچھنے لگا، لڑکے کیا بات ہے؟ سب خیریت تو ہے نا؟ تم اتنے پریشان کیوں دکھائی دے رہے ہو؟ تبھی قاسم نے روتے ہوئے شروع سے لے کر آخر تک ساری کہانی کہہ سنائی۔ یہ سن کر وہ آدمی بشیر احمد کہنے لگا، ٹھیک ہے تم میرے ساتھ چلو، میں تمہاری نوکری کا انتظام کر دیتا ہوں۔ میں تمہیں کام سکھاؤں گا اور اگر تم 1 مہینے میں سیکھ گئے تو تمہاری نوکری لگ جائے گی، مگر اگر تم نہیں سیکھ پائے تو میں مزید تمہاری ذمہ داری نہیں لے سکتا۔ میں بوڑھا ہو چکا ہوں اور اپنے بیٹوں کے پاس واپس گاؤں جانا چاہتا ہوں، مگر میں چاہتا ہوں کہ میری جگہ پر مالک کو کوئی ایسا لڑکا ملے جو ان کے پودوں کی اچھی سی رکھوالی کرے۔ یہ کہتے ہی بشیر احمد نے قاسم کا ہاتھ پکڑا اور اس کے ساتھ ساتھ چلنے لگا۔ قاسم نے اتنی مشکلوں سے مکینک کا کام سیکھ لیا تھا، یہ پودوں کی کاٹ چھانٹ تو آسان کام تھی۔ وہ خوش ہو گیا۔ وہ بوڑھا اسے ایک بہت بڑے بنگلے کے سامنے لے گیا۔ اس بنگلے کو دیکھ کر قاسم کی آنکھیں چمکنے لگی۔ آج تک اس نے اتنی اونچی عمارتیں باہر سے دیکھی تھی، آج پہلی بار وہ اندر سے دیکھنے والا تھا۔ وہ بہت زیادہ خوش تھا اور بار بار اس بوڑھے کا شکریہ ادا کر رہا تھا۔ بشیر احمد اسے لے کر بنگلے میں داخل ہوا اور کہنے لگا، اگر کوئی تم سے پوچھے تو کہہ دینا کہ میرے نواسے ہو اور گاؤں سے آئے ہو، اس سے زیادہ کچھ بتانے کی ضرورت نہیں۔ اور یہ جو تمہاری گلے میں لاکٹ دکھائی دے رہا ہے نا، اسے قمیض کے اندر چھپا لو۔ یہ کہتے ہی وہ بوڑھا آگے بڑھ گیا۔ قاسم کو لاکٹ والی بات سمجھ نہیں آئی، مگر اس بوڑھے کی رہنمائی کرتے ہوئے اس نے جلدی سے لاکٹ چھپایا اور بشیر احمد کے ساتھ ساتھ چلنے لگا۔ وہ اسے پودوں کے پاس لے گیا اور ان کا کام سمجھانے لگا۔ کام اتنا زیادہ مشکل بھی نہیں تھا اور نہ ہی آسان تھا۔ پہلی بار قاسم یہ کام کرنے والا تھا، اسی لیے وہ جھجک بھی رہا تھا۔ بوڑھے نے اسے اعتماد دیا اور کام کرنے کے لیے کچھ اوزار تھما دیے۔ تھوڑی ہی دیر میں اس نے بہت اچھے سے کام کیا کہ بشیر احمد اسے داد دیے بنا رہ نہ سکا۔ ابھی وہ دونوں لان میں بیٹھے ہوئے تھے جب شہراز ملک وہاں چلا آیا۔ وہ پہلی بار اس بچے کو اپنے بنگلے میں دیکھ رہا تھا۔ وہ سوالیہ نظروں سے بشیر احمد کی طرف دیکھنے لگا۔ تبھی بشیر احمد سر جھکایا آگے بڑھا اور کہنے لگا، صاحب یہ میرا نواسا ہے، گاؤں سے آیا ہے۔ اب میں بوڑھا ہو چکا ہوں، کام مجھ سے صحیح طریقے سے نہیں ہوتا۔
नवासे को सिखाऊंगा तो मेरे बाद यहीं आपके यहाँ नौकरी करता रहेगा। बशीर अहमद की बात सुनकर शहराज मलिक ने आंखें सुकेड़ी और लड़के का जायज़ा लेने लगा। थोड़ी देर बाद इसने कहा, ठीक है, मुझे कोई एतराज़ नहीं। अगर ये लड़का काम सीख गया तो मैं इसे रख लूँगा। हाँ, अगर इसने सही काम नहीं किया तो मैं दूसरा माली रखने के बारे में सोच सकता हूँ। ये सुनते ही कासम परेशान हो गया और मदद तलब नज़रों से बशीर को देखने लगा। बशीर ने इसका हाथ थामा और तसल्ली देते हुए कहने लगा, साहब, मैं आपके घर 25 बरसों से काम किया है। मैं इसको सब कुछ सिखा दूंगा, आप फिक्र ना करें। बहुत जल्द ये इस काम में महारत हासिल कर लेगा तो आपके पौधों को मेरी कमी भी महसूस नहीं होगी। ये कहकर बशीर अहमद मुस्कुराने लगा। शहराज के चेहरे पर भी मुस्कुराहट बिखर गई। वो कहने लगा, ठीक है बाबा, जैसा आप चाहें वैसा ठीक है। मैं ज़रा काम से जा रहा हूँ, वापस आऊँ तो लान की हालत संभली हुई होनी चाहिए। आज मेरे कुछ मेहमान आ रहे हैं और यहीं एक छोटी सी पार्टी मुनक्कद होने जा रही है। मैं चाहता हूँ कि हर चीज़ बिल्कुल परफेक्ट होनी चाहिए। बाकी मालूमात आप जोया बीबी से ले लेना। ये कहकर शहराज वहाँ से चला गया। कासम ने सुख का सांस लिया और जैसे ही इसको बशीर अहमद ने काम सिखाया वो वैसा करने लगा। जबकि बशीर अहमद बंगले की तरफ बढ़ गए ताकि जोया बीबी से इसके बारे में मालूमात ले सकें। यहाँ काम करते हुए इसे 12 दिन हो चुके थे। 1 महीने का काम इसने 10 दिनों में सीख लिया था। बशीर अहमद इससे खुश थे तो शहराज भी इसकी तारीफें कर रहा था। ये सुनकर कासम फूले नहीं समा रहा था। बशीर ने अपना सामान बांधा और कहने लगा, ठीक है, अच्छे से काम करना और अगर कभी ज़रूरत पड़े तो ये मेरे गांव का पता है, मेरी तरफ चले आना। ये कहते हुए बशीर अहमद ने कासम को एक पर्ची थमाई थी जिस पर पता लिखा हुआ था। कासम ने ज़ोर से इस बूढ़े को गले लगा लिया जिसने इसे नई ज़िंदगी की नवीद सुनाई थी। वो बूढ़ा वहाँ से चला गया तो कासम मुस्तकिल तौर पर इस बंगले में पौधों की सफाई का काम करने लगा। शुरू में ये काम थोड़ा मुश्किल लगता था। कई बार कांटे हाथ में चुभे और इसके हाथ जख्मी कर गए, मगर वो साबित कदम रहा। कितनी ही दफ़ा बिच्छू घास से निकल आए और इसे काट लिया। हर बार वो दर्द सह गया क्योंकि इसे इस बंगले में पैर जमाने थे। इसे माहाना 20,000 मिल रहे थे। इसे और क्या चाहिए था। शहराज मलिक बहुत ज़्यादा अमीर थे और इनके लिए ये मामूली रकम थी। इतने तो वो 1 घंटे में खर्च करके आ जाते थे जो वो कासम को पकड़ा दिया करते थे। कासम सोचने लगा, अगर इसने 1 साल भी ठीक से काम किया तो वो जल्दी अपना घर दोबारा बनवा लेगा। बेशक एक कमरा हो, लेकिन इसका अपना घर हो जहाँ वो सुकून से सो सके। यहाँ तो हर वक्त कामों की फिक्र लगी रहती है। यहाँ घर पर छोटे बड़े कामों में भी इसे मुलव्वस कर दिया जाता। कभी वो ड्राइवर के साथ राशन लेने जाता होता और कभी किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ जाती तो जोया मैडम इसे भेज दिया करती थी। जोया मैडम के 3 बच्चे थे जो स्कूल पढ़ते, इसके बाद एकेडमी और रात को देर से घर वापस आया करते थे। यूँ सारा दिन जोया मैडम घर में अकेली रहती या दोस्तों के साथ बाहर निकल जाती। शहराज मलिक भी रात के खाने पर ही सबसे मिलते थे। एक रोज़ जब कासम लान की घास काट रहा था तभी वहाँ जोया आ गई। इसके गले का लॉकेट चमक रहा था। ये देखकर जोया कहने लगी, कासम, सच बताओ, ये लॉकेट तुम्हारे पास कहाँ से आया? इसे यहाँ काम करते हुए 2 महीने हो चुके थे। जोया मैडम की आंखों में बेयकीनी देखकर वो बच्चा डर गया और हकलाते हुए कहने लगा, मैडम, ये मेरे वालिद साहब ने मुझे दिया था और तब से मेरे पास है। जोया कहने लगी, झूठ मत बोलो, ये मेरे शोहर का लॉकेट है जो इनके वालिद ने इन्हें दिया था। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ये लॉकेट चुराने की? मैं अभी शहराज को फ़ोन करती हूँ और तुम्हारी शिकायत लगाती हूँ। उतारो ये गले से। उन्होंने ज़बरदस्ती लॉकेट खींचना चाहा तो कासम की गर्दन पर निशान बनने लगे। वो रोने लगा और हाथ जोड़ते हुए कहने लगा, मैडम, ये मेरे वालिद साहब ने मुझे दिया था और कहा था कि कभी किसी को ना देना। वो कहने लगी, नहीं, तुम झूठ बोल रहे हो। कई अरसे पहले मेरे शोहर का ये लॉकेट गुम हो गया था और आज इसे मैं तुम्हारे गले में देख रही हूँ। जोया ने वो लॉकेट अंदर से खोलकर नहीं देखा, जिसकी वजह से वो जान नहीं पाई कि अंदर किन 2 लोगों की तस्वीर लगी हुई है। वो चिल्लाने लगी
और ज़बरदस्ती कासिम से वो लॉकेट छीन कर ले गई। नौकरी न चली जाए इस डर से कासिम खामोश रहा, मगर सारी रात वो ये सोच के रोता रहा कि इसने अपने बाबा से वादा लिया था कि वो इस लॉकेट को हमेशा अपने पास रखेगा। सुबह उठा तो इसने पक्का इरादा कर लिया कि वो ये नौकरी छोड़ देगा, मगर अपने बाप की दी हुई आखिरी निशानी नहीं छोड़ेगा। तभी इसने जोया मैडम के कमरे का रुख किया। वो पार्टी में अपनी किसी सहेली के साथ गई हुई थी। घर पर सिर्फ शहराज मलक थे। वो जानते थे कि जोया बेगम की दराज में वो लॉकेट पड़ा है, क्योंकि सुबह वो इसी बहाने से इनके कमरे में गया था, तो इसने वहाँ लॉकेट देख लिया था। जोया शायद शहराज मलक से अभी तक ये बात नहीं कर पाई थी, तभी इन्हें इल्म नहीं था कि कासिम कौन सा कारनामा कर चुका है। कासिम ने जल्दी से वो लॉकेट उठाया, जेब में डाला और भागने लगा। एक मुलाजिम ने इसे जोया बेगम के कमरे से भागते हुए देख लिया। इसने फौरन शहराज मलक को इत्तला दी कि कासिम चोरी करके भाग रहा है, जल्दी से कुछ कीजिए। शहराज मलक फौरन गाड़ी में बैठे और इस मासूम लड़के का पीछा करने लगे, जिस पर चोरी का एक बेबुनियाद इल्ज़ाम लगा दिया गया था। पुलिस के डर से कासिम भागता रहा, यहाँ तक कि इसका पैर एक पत्थर से टकराया और वो मुंह के बल नीचे जा गिरा। तब तक शहराज मलक अपने मुलाजमीन के साथ वहां आ पहुंचा और गाड़ी में था, इसीलिए जल्दी कासिम का पीछा करते हुए इस तक पहुंच गया। कासिम थक गया था, इसलिए उठकर दोबारा भागने की इसमें हिम्मत नहीं थी। शदीद गुस्से में शहराज मलक अपनी गाड़ी से बाहर निकला। इसने कासिम को बाजुओं से दबोचा और मुलाजमीन को कहा कि इसकी तलाशी लो। सारे कपड़ों की तलाशी लेगी, यहाँ तक कि इसकी कमीज़ उतार कर दूर फेंक दी गई। वो रोता रहा। जब इससे कोई चोरी हुई चीज़ ना मिली तो मलक शहराज गुस्सा करते हुए कहने लगा, सच सच बताओ, जोया बीबी के कमरे से क्यों भाग रहे थे? तब ये एक मुलाजिम की नज़र इसकी बंद मुट्ठी पर पड़ी। वो शहराज को कहने लगा, साहब इसकी मुट्ठी खोल कर देखें, इसने कुछ छुपाया हुआ है। ज़बरदस्ती इसने मुट्ठी खोलने लगा, मगर कामयाब नहीं हो रहा था। तभी इसने कासिम के मुंह पर एक ज़ोरदार थप्पड़ दे मारा और कहने लगा, लड़के मुट्ठी खोल लो, वरना अभी पुलिस को बुला लूँगा। पुलिस के डर से कासिम ने मुट्ठी खोल दी। सामने मौजूद लाकड़ को देखकर शहराज मलक की आंखें आंसुओं से भरने लगी। वो हैरान होकर कभी लाकड़ को तो कभी कासिम को देख रहा था। इसने कासिम को अपने हक में सफाई पेश करने का भी मौका नहीं दिया और फौरन इसे गले लगा दिया। मुलाजमीन ये देखकर हैरान हो रहे थे कि यह सब क्या हो रहा है। तभी शहराज मलक बगैर कुछ बोले कासिम को गाड़ी में बिठाकर बंगले में ले आए। इसी वक्त अपनी बीवी को बुलाया और अपनी माँ को भी, जो इसकी बहन के घर रहने गई हुई थी। सभी लोग जमा हो चुके थे। कासिम के दिल में डर बैठ गया कि कहीं ये लोग इसके खिलाफ कार्रवाई तो नहीं करवाने वाले। खौफ के मारे वो आंखें मेचे बैठा था। तभी शहराज मलक लहजे में नरमी समोते हुए कहने लगा, तुम किसके बेटे हो? कासिम ने फौरन जवाब दिया कि मैं अरबाज मलक का बेटा हूँ। मेरे वालिद को मरे हुए 2 साल हो चुके हैं। तभी शहराज मलक कहने लगा, ये लॉकेट तुम्हें तुम्हारे वालिद ने दिया था? कासिम ने इस बात में सर हिला दिया और कहने लगा, बाबा ने कहा था ये लॉकेट किसी को मत देना। जोया मैडम ने खींचा तो वो वापस नहीं दे रही थी, इसीलिए मैंने इसे उठा लिया, क्योंकि जो चीज़ मेरी है वो मैं किसी और को नहीं देता। तभी शहराज मलक हंसते हुए कहने लगा, बिल्कुल अपने बाप पर गए हो। वो बूढ़ी औरत इसकी जानब बढ़ी और रोते हुए इसे अपने गले से लगा लिया। जोया भी हैरान बैठी थी। अचानक ये काया कैसे पलट गई? कासिम सब देखकर हैरान रह गया था। तभी बशीर अहमद वहाँ से आया। इसे शायद किसी मुलाजिम ने इत्तला कर दी थी। वो कहने लगा, साहब इस बच्चे को कुछ मत कहना, मैं आपको सारी सच्चाई बताता हूँ। आप लोगों ने अरबाज बेटे के नाम लेने पर भी पाबंदी लगा रखी थी, इसीलिए मैं कभी आप लोगों को बता नहीं सका कि ये अरबाज का बेटा है। लॉकेट देखकर ही पहचान गया था, क्योंकि ये दोनों लॉकेट मालिक ने मेरी मौजूदगी में बनवाए थे। लॉकेट का एक रुख खाली था, जबकि दूसरे रुख में अरबाज और शहराज की तस्वीरें बनवाई गई थी। इसके ऊपर जो डायमंड लगा हुआ था, इसकी मालियत लाखों रुपए की है। अपनी तरफ से निशानी के तौर पर
مقصود احمد نے یہ لاکٹ اپنے بچوں کے لیے بنوائے تھے۔ میں بہت عرصے سے قاسم کو جانتا ہوں۔ جب پہلی بار یہ مجھے سڑک پر روتے ہوئے ملا، بلکہ اس کے باپ کے جنازے میں خود گیا تھا، کبھی بھی میں نے مقصود ملک کو یہ بھنک بھی نہیں پڑنے دی کہ یہ میں جانتا ہوں، کیونکہ میں جانتا تھا پسند کی شادی کے جرم میں وہ انہیں قتل کروا ڈالیں گے۔ آپ سب لوگ اسے کچھ مت کہیں۔ اگر آپ لوگوں نے قاسم کو اپنے ساتھ نہیں رکھنا تو میں اسے اپنے ساتھ اپنے گاؤں لے جاتا ہوں۔ یہ کبھی واپس آ کر اپنے حصے کی جائیداد کا تقاضا تک نہیں کرے گا، میں گارنٹی دیتا ہوں۔ آپ اس بچے کو چھوڑ دو۔ یہ کہہ کر شہراز احمد روتے ہوئے اپنے آنسو صاف کرنے لگا۔ تبھی شمسہ بیگم آگے بڑھی اور کہنے لگی، میں نے اپنے شوہر کی وجہ سے اپنا بیٹا کھو دیا۔ آج جب میرے بیٹے کی صورت میں مجھے پوتا مل چکا ہے تو بشیر احمد، تم چاہتے ہو کہ تم اسے اپنے ساتھ لے جاؤ؟ ہم اتنے ظالم بھی نہیں ہیں۔ ایک عرصہ میں نے ارباز کی جدائی میں گزارا ہے، اب اس کا بچہ مجھے اپنی جان سے بھی زیادہ پیارا ہے۔ شہراز فوراً کاغذات بنواؤ، میں چاہتی ہوں ارباز کے حصے کی ساری دولت میرے بیٹے کے نام ہونی چاہیے۔ تبھی شہراز ملک کہنے لگے، جب یہ 18 سال کا ہو جائے گا تو جائیداد خود بخود اس کے نام ہو جائے گی۔ اماں، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ میں تو والد صاحب کی وجہ سے چپ تھا، ورنہ پاکستان کا ایسا کوئی کونا نہیں جہاں میں نے ارباز اور اس کی بیوی کو ڈھونڈا نہ ہو۔ میں جانتا تھا کہ ارباز کی بیوی رقیہ کے گھر والے بہت سخت ہیں اور روایتوں کے پابند بھی۔ وہ اپنی بیٹی کے گھر سے بھاگ جانے کو غیرت کا مسئلہ بنا لیں گے اور اسے مارنے کے لیے ہر ممکن کوشش کریں گے، مگر میں نہیں جانتا تھا کہ وہ لوگ زندہ ہیں۔ میں نے انہیں بہت ڈھونڈا تھا۔ شہراز ملک نے اپنے حق میں آخری صفائی پیش کی تھی۔ تبھی شمسہ بیگم کہنے لگی، تمہارے چچا اور والد کی وجہ سے مجھے اپنے بیٹے کی دوری سہنی پڑی۔ اب وہ دونوں اس دنیا سے چلے گئے ہیں۔ میں چاہتی ہوں قاسم ہمارے پاس رہے جیسے ارباز رہا کرتا تھا۔ میں نہیں جانتی کہ زندگی کے کتنے دن باقی ہیں، مگر میں اپنے بچے کے بچے کو یوں نہیں دیکھ سکتی۔ قاسم بیٹا، ہمیں معاف کر دو۔ اتنے وارثوں کے ہونے کے باوجود تم لاوارثوں والی زندگی گزارتے رہے۔ اگر مجھے پہلے پتہ ہوتا تو میں فوراً تمہیں گھر لے آتی۔ وہ رو رہی تھی، سب لوگ اسے گلے لگا رہے تھے۔ قاسم اچانک اپنی قسمت کے بدل جانے پر حیران تھا۔ بشیر احمد کی مداخلت کی وجہ سے اس کی جان بچ گئی اور وہ اپنے وارثوں کے پاس پہنچ گیا تھا۔ کب سے بشیر احمد یہ موقع ڈھونڈ رہے تھے، آج انہوں نے اپنی وفاداری ثابت کر دی تھی۔ ارباز کو تو انہوں نے اپنے ہاتھوں میں کھلایا تھا، اب اس کے اولاد کو در بدر بھٹکتے ہوئے کیسے دیکھ سکتے تھے؟ شہراز ملک، جو کوئی عرصے تک اپنے بھائی کو ڈھونڈتے ہوئے ناکام ہو چکا تھا، یوں بھائی کے بیٹے کو سامنے دیکھ کر وہ بہت خوش تھا۔ اس کی زندگی کا مقصد پورا ہو چکا تھا۔ اس کا بڑا بھائی، کتنی محبت تھی اسے اپنے بڑے بھائی سے۔ اس نے ہمیشہ باپ کی طرح اس کی رہنمائی کی تھی، مگر پھر ایک چھوٹی سی غلطی کی بنا پر اسے اتنی بڑی سزا دی گئی کہ اسے خاندان سے دور ہونا پڑا۔ آج سب کچھ ٹھیک ہو چکا تھا۔ شہراز ملک کو لگا اس نے اپنا فرض نبھا دیا ہے، جبکہ شمسہ بیگم پوتے کو بیٹے کی طرح چاہنے لگی اور اس کا ویسے ہی خیال کرنے لگی۔ قاسم نے ظلم برداشت کیے تھے، اب اس کو سب کا صلہ مل گیا۔